उन्होंने उनको मारना शुरू किया। मैं वो भी सुन रही थी। मैं जब भी लेटती हूँ, मैं सोने की कोशिश करती हूँ, मेरे कानों में मेरी मामा की वही आवाजें आती है। मुझे कहती है, सबा तुम्हारे भाई को मार दिया, ना करना ना करना। इतनी ऊंची ऊंची उन्होंने चीखें मारी। मैं जितनी भी चीखें मारूं, मुझे अपनी चीखें नहीं सुनाई देंगी जितनी मेरी मामा ने चीखें मारी थी। मैं वो मंजर कभी नहीं भूल सकती। मैंने बहुत कोशिश की टाइम पर वहाँ पे कोई पहुँच जाए, उन्हें बचा ले, लेकिन वहाँ पे पुलिस, मीडिया, हर बंदा लेट आया। 1.5 से 2 घंटे गुजरने के बाद वहाँ जाके सब मौजूद हुए थे। उन दोनों ने पसंद की शादी की थी, इसलिए उनको दावत के नाम पे घर बुला के कत्ल कर दिया उन्होंने। मोहब्बत की शादी करनी है तो कर ली, माँ ने नहीं साथ दिया, बाप ने नहीं साथ दिया। लड़की अपना हक मांग रही थी, लेकिन उसने अपने हक के लिए शादी भी कर ली। उसकी सजा ये नहीं थी। मैं उस खानदान से ये कहना चाहता हूँ, मुझे ये बताइए, आपकी बेटी तो उस दिन ही मर गई थी, आपको मार के वो निकली थी जिस दिन वो इस घर में आ गई थी। जब आपको साथ नहीं लेके निकली तो उस दिन आपके लिए तो वो मर गई थी। अब ये करना क्या आपने दुरुस्त किया है, गलत किया है? आपको इस चीज़ का सोचना चाहिए था। आप इतने वहशी हो गए थे कि आपको अपनी बेटी तो नहीं, लेकिन दूसरा खानदान भी नजर नहीं आया। आप लोगों ने रिश्ता भेजा था उनके घर में? जी हाँ जी, काफी दफा, 3 से 4 दफा उनकी तरफ गए थे। क्या कहते थे आगे से? वो यही कहते थे कि कर देंगे, लड़का स्टैंड हो जाए। तो लेकिन लाबा कहती थी, मामा झूठ बोलते हैं, वो सिर्फ टालते हैं आपको। आपके मुंह पे कहती है करूंगी, बाद में कहती है मैं नहीं करूंगी, बाद में उससे मारती थी। वो मेरी छोटी बहनों की तरह थी। जिस तरह मेरी ये छोटी बहन है, वो भी इस तरह नन्ही सी परी थी हमारे लिए। बहुत अच्छी थी वो। ये दोनों बहुत खुश थे। इन्होंने थोड़े ही दिनों में अपनी जिंदगी को जिया भी है और खत्म भी कर लिया। उन्होंने जब बुलाया दावत के लिए तो आप लोगों को पता था कि ये वाकयात हो सकता है? हमें बिल्कुल भी महसूस नहीं हुआ। खतरा था, इधर उधर से सुनते थे कि उस पर यकीन नहीं करना, वो धोखा देगी। लेकिन उसकी मामा ने जब कुरान को सामने रख के कस्में खाई, तब मेरी मामा ने उस पर यकीन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान आयान सरवर। नाज़रीन, इस टाइम मैं गुजरांवाले में मौजूद हूँ। यहाँ पे मोहब्बत की शादी होती है और वो मोहब्बत जो है ना, 3 लाशें गिराती है। उस लड़के की जिसने मोहब्बत की, उस लड़की की और लड़के की वालदा की। मेरे साथ उस लड़के की बहनें मौजूद हैं। बात करते हैं कि ये कैसे वाक़या हुआ, ये सारा मामला कैसे चलता रहा। उन दोनों ने पसंद की शादी की थी, इसलिए उनको दावत के नाम पे घर बुला के कत्ल कर दिया उन्होंने। शादी कितनी देर पहले हुई थी? 9 तारीख को हुई थी। 20 से 22 दिन, बस, इससे ज्यादा नहीं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि वो लड़की खुद आपके घर में चल के आई थी? जी हाँ जी, वो खुद आई थी। उनके पास वीडियो भी होगी। वो उसकी लाबा की मामा ने खुद देखी थी। और जब हमसे राब्ता किया, हमें कॉल की, तो मेरे अम्मी को यही बताया कि वो तो खुद चल के आई है, वीडियो में पूरा रिकॉर्ड है। उनके पास कोई फर्नीचर वाली दुकान है, उसमें वो कैमरा था, उसकी मामा ने खुद देखी थी। वो खुद अपनी मर्जी से आई थी। आने के बाद उसने क्या कहा आपसे? आने के बाद कुछ नहीं, वो सीधा ही कोर्ट मैरिज उन्होंने की, सीधा कोर्ट गए हैं वो। उन्होंने शादी की, मेरी मामा साथ थे, मेरा एक छोटा भाई है वो साथ था, तो उनकी शादी हो गई। शादी के बाद सही थे, अपनी जिंदगी में खुश थे वो। आपके भाई ने उस लड़की के बारे में आपको बताया था? जी हाँ जी, बताया था। पहले उसकी मामा ने बताया था, उसके बाद फिर ये अक्सर ही बताता था कि उसे मारते हैं। मुझे कहता था अभी सब उस पे जुल्म होता है, आप मेरा साथ दो। मैं यही कहती थी, छोटे हो अभी नहीं करना, अभी कुछ स्टैंड कर लो फिर करेंगे। बार बार मना करने पे भी वो कहता था मैंने करनी है। फिर हम भी खुश थे कि ठीक है हम कर देते हैं। तो मेरी मामा ने साथ मिलके उनकी शादी करवाई थी। आप लोगों ने रिश्ता भेजा था उनके घर में? जी हाँ जी, काफी दफा, 3 से 4 दफा उनकी तरफ गए थे। तो क्या कहते थे आगे से? वो यही कहते थे कि कर देंगे, लड़का स्टैंड हो जाए। तो लेकिन लाबा कहती थी, मामा झूठ बोलते हैं, वो सिर्फ टालते हैं आपको। आपके मुंह पे कहती है करूंगी, बाद में कहती है मैं नहीं करूंगी, बाद में उससे मारती थी वो। अच्छा, मुझे ये बताएं कि शादी के बाद वो आपके साथ जो आपकी भाभी थी वो सही रहती थी? वो बहुत अच्छी थी। मैं ये नहीं कहूंगी वो मेरी भाभी है, वो मेरी छोटी बहनों की तरह थी। जिस तरह मेरी ये छोटी बहन है, वो भी इस तरह नन्ही सी परी थी हमारे लिए। बहुत अच्छी थी वो। ये दोनों बहुत खुश थे। इन्होंने थोड़े ही दिनों में
اپنی زندگی کو جیا بھی ہے اور ختم بھی کر لیا. دونوں بہت خوش تھے, بہت ہی اچھے لگتے تھے آپس میں. اچھا مجھے یہ بتائیں, انہوں نے جب بلایا دعوت کے لیے تو آپ لوگوں کو پتہ تھا کہ یہ واقعات ہو سکتا ہے؟ ہمیں بالکل بھی محسوس نہیں ہوا, خطرہ تھا. ادھر ادھر سے سنتے تھے کہ اس پہ یقین نہیں کرنا, وہ دھوکہ دے گی. لیکن اس کی ماما نے جب قرآن کو سامنے رکھ کے قسمیں کھائی تب میری ماما نے اس پہ یقین کر لیا. اور وہ سب سے بڑی غلطی تھی میری امی کی, جو انہوں نے اس پہ یقین کیا اور اس کے گھر چلے گئے, تیار ہو کے شاپنگ کر کے, دونوں کو نئے کپڑے دلوا کے, اس کو اچھے سے تیار کر کے اپنے ساتھ لے گئی تھی. خود بھی تیار ہو کے ان کے گھر گئے تھے کہ ہم دعوت پر جا رہے ہیں. انہوں نے کہا تھا ہم صلح کریں گے, آج صلح ہوگی, لیکن انہوں نے آگے سے سارا پلان بنایا ہوا تھا. آلریڈی وہاں پہ وہ لوگ موجود تھے جنہوں نے ان پہ ظلم کرنا تھا. اچھا, آپ کی ماما نے آپ کو کال کر کے کیا بتایا تھا جب اس گھر میں موجود تھی؟ میری ماما سے میری یہی بات ہوئی فون چلتے ہی کہ میرا دل بیٹھ رہا ہے صبا, مجھے یہاں آ کے ڈر لگ رہا ہے. تو میں نے کہا ماما فون نہیں بند کرنا, فون چلنے دے. جو میری ماما ان کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے میں وہ سن رہی تھی. جب انہوں نے ان کو مارنا شروع کیا میں وہ بھی سن رہی تھی. میں جب بھی لیٹتی ہوں میں سونے کی کوشش کرتی ہوں, میرے کانوں میں میری ماما کی وہی آوازیں آتی ہے. مجھے کہتی ہیں صبا تمہارے بھائی کو مار دیا, نہ کرنا. اتنی اونچی اونچی انہوں نے چینخیں ماری. میں جتنی بھی چینخیں ماروں مجھے اپنی چینخیں نہیں سنائی دیں گی جتنی میری ماما نے چینخیں ماری تھی. میں وہ منظر کبھی نہیں بھول سکتی. میں نے بہت کوشش کی ٹائم پر وہاں پہ کوئی پہنچ جائے انہیں بچا لے, لیکن وہاں پہ پولیس, میڈیا, ہر بندہ لیٹ آیا. 1.5 سے 2 گھنٹے گزرنے کے بعد وہاں جا کے سب موجود ہوئے تھے. وہ لائبہ 2 گھنٹے تک وہاں تڑپتی رہی. میرے بھائی نے خود جا کے اس کو دیکھا. میرے بھائی کا یہ کہنا ہے کہ جب وہ وہاں پہنچا اس نے سب سے پہلے میری امی کو دیکھا, ان کے ناک پہ اپنا ہاتھ رکھا, ان کو چیک کیا کہ ان کی سانسیں چل رہی ہیں. لیکن جب اس نے دیکھا کہ سانسیں نہیں چل رہی, کہتا ابھی جب میرے لابا کو دیکھا وہ زمین میں پڑی تھی, ہر طرف اس کے ارد گرد خون ہی خون تھا. کہنا ابھی میں بھول گیا, میرا عباس بھی ہے, میری امی بھی ہے, میرا دل کرے میں اس کو فوراً سے اٹھاؤں اور لے کے بھاگ جاؤں, لیکن میرے بس میں کچھ نہیں تھا. وہ ہاسپٹل والے تھے, انہوں نے اس کو ہاتھ نہیں لگانے دیا. پولیس تھی, کہہ رہا میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے دم توڑے. مجھے وہ دیکھ رہی تھی, مجھے بس اتنا بولا آپ کی لشبا جا رہی ہے. لشبا میری چھوٹی بہن, وہ یہی کہتی تھی میں آپ کی بہن ہوں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کتنے لوگ وہاں پہ موجود تھے, اس بات کا آپ کو انفارمیشن ہو کوئی؟ وہاں پہ جب میرے امی سے میری بات ہو رہی تھی میں سن رہی تھی, میرے امی یہی کہہ رہے تھے کہ انو کچھ نہ کرو. یہ نہیں کہا تھا انو کچھ نہ کری. وہاں ایک نہیں تھا, وہاں 3 سے 4 بندے تھے. جب امی نے کہا نا اس کو چھوڑ دو, مجھے آواز آئی, لڑکے نے کہا اس کے ہاتھ پکڑو. انہوں نے پہلی فائرنگ اس کے منہ میں کی تھی. میرے بھائی باز کے ذائقہ میں باز کے انہوں نے منہ میں گولی ماری. پھر اس کو پکڑا ہوا تھا میری امی فوراً سے, شاید وہ ایک بیڈ پہ ہی بیٹھے ہوئے تھے. امی فوراً سے اٹھے, امی کے بازو پہ گولی لگی تو امی نے چیخے مار کے کہا مجھے گولی لگ گئی میری بازو پہ, تمہارے بھائی کو مار دیا. میں نے وہ بھی سنا. اس کے بعد وہ لڑکوں کی آوازیں تھی, ایک لڑکے کی آواز نہیں تھی. وہ جو بلقیس نامی خاتون ہے وہ اور کنیز, انہوں نے میرے بابی کو باہر نکال کے اندر سے کنڈی لگائی, میرے ابو کو باہر نکالا. یہ ان کو سارا کچھ پتا ہے کہ وہاں کون کون موجود تھا, وہاں کون سا صحیح بندہ موجود تھا. یہ سارا کچھ جانتی ہیں. سب سے پہلے ان کو پکڑا جائے, ان سے پوچھا جائے کہ وہاں کون کون تھا. میں نے دیکھا تو نہیں تھا لیکن میں نے آوازیں ساری سنی تھی. تو جی ناظرین دیکھیں کہ محبت کی شادی کرنی ہے تو کر لی. ماں نے نہیں ساتھ دیا, باپ نے نہیں ساتھ دیا. لڑکی اپنا حق مانگ رہی تھی لیکن اس نے اپنے حق کے لیے شادی بھی کر لی. اس کی سزا یہ نہیں تھی. میں اس خاندان سے یہ کہنا چاہتا ہوں, مجھے یہ بتائیں آپ کی بیٹی تو اس دن ہی مر گئی تھی, آپ کو مار کے وہ نکلی تھی جس دن وہ اس گھر میں آ گئی تھی. جب آپ کو ساتھ نہیں لے کے نکلی تو اس دن آپ کے لیے تو وہ مر گئی.